इफ़्फ़त उमर तो नफरत के काबिल भी नहीं। रेहाम खान काबिल तरस, माहिरा के साथ काम करने का दुख सारी जिंदगी रहेगा। हामिद मीर, सोनिया हुसैन, यासिर हुसैन और फिल्म स्टार रेशम। ड्रामा निगार खलीलुर रहमान कमर की फनकारों पर लान तान। शोबिज़ और एंटरटेनमेंट से मुतालिक वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। ड्रामा निगार और हिदायतकार खलीलुर रहमान कमर किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। मेरे पास तुम हो समेत वो दर्जनों हिट ड्रामों और फिल्मों के खालिक हैं। एक तरफ वो अपनी बेहतरीन शायरी, तहरीर और पावरफुल डायलॉग की बदौलत शायकीन के दिलों में बसते हैं, मगर दूसरी जानिब वो अपने तुंदो तेज और सख्त तबसरों और बयानात की वजह से तनकीद की जद में भी रहते हैं। वो खुल्लम खुल्ला मीडिया और टॉक शोज में फेमिनिज्म और औरत मार्च की मुखालिफत करते हैं। ये कहना गलत नहीं होगा कि पाकिस्तानी माशरे में खवातीन के हुकूक से मुतालिक मुतनाज़ा रिमार्क्स पर खलीलुर रहमान कमर मुल्क के मखसूस तबके को एक आंख भी नहीं भाते। इस तबके को वो खुद लिबरल कहते हैं। खलीलुर रहमान कमर के मुताबिक ये तबका माशरे में बिगाड़ का बाइस है और नई नस्ल को इस्लाम और हमारे असलाफ से दूर कर रहा है। हाल ही में खलीलुर रहमान कमर ने एक टीवी शो में शिरकत की, जिसमें मेजबान ने उनसे मुख्तलिफ फनकारों की तस्वीर दिखाते हुए उनकी राय तलब की, जिसमें उन्होंने एक बार फिर माहिरा खान, इफ़्फ़त उमर, अदनान मलिक, सोनिया हुसैन, रेशम और यासिर हुसैन को तनकीद का निशाना बनाया। माजी में खवातीन और अदाकाराओं के हवाले से सख्त बयानात देने पर तनकीद का निशाना बनने वाले खलीलुर रहमान कमर ने एक मर्तबा फिर मुतादिद शोबिस शख्सियात के हवाले से गुफ्तगू करके नई बहस छेड़ दी है। मेजबान ने जब उनसे पूछा कि आपको एक खातून में सबसे ज्यादा क्या चीज मतवज्जो करती है, अच्छा मेकअप, अच्छा लिबास या उसका बात करने का अंदाज। सवाल के जवाब में खलीलुर रहमान कमर ने कहा कि मुझे किसी भी खातून की हया और वफा उसमें सबसे अच्छी लगती है। शो के दौरान खलीलुर रहमान कमर ने टिकटॉकर्स के बारे में बात करते हुए कहा कि ये कहाँ के स्टार्स हैं, अल्लाह इन्हें राह हिदायत पर लाए, लेकिन उन्होंने बहुत से टिकटॉकर्स को बासलाहियत भी करार दिया। खलीलुर रहमान कमर ने टिकटॉकर्स को मशवरा दिया कि आप इस तरह टिकटॉक ना बनाएं कि किसी के बोले हुए लफ्जों पर परफॉर्मेंस दें, बल्कि खुद बोलें। जब टिकटॉकर्स अपनी आवाज में खुद जुमले बोलेंगे तो हमें पता चलेगा कि उनमें टैलेंट कितना है और इस तरह वो ड्रामा साजों की नजरों में आएंगे, क्योंकि किसी भी टिकटॉकर का मकसद ये होता है कि उसे किसी ड्रामे में कास्ट कर लिया जाए। प्रोग्राम के एक सेगमेंट में जब उन्हें मुख्तलिफ अदाकारों की तस्वीर दिखाकर उनसे राय मांगी गई तो उन्होंने कई शख्सियात के हवाले से नामुनासिब बातें की, जबकि ज्यादातर मारूफ शख्सियात को उन्होंने पहचानने से ही इनकार कर दिया। ड्रामा निगार को जब फहद मुस्तफा की तस्वीर दिखाई गई तो पहले उन्होंने उन्हें पहचाना ही नहीं, लेकिन मेजबान की जानिब से बताए जाने पर उन्होंने मेजबान को अपना दोस्त करार दे दिया। उन्होंने यासिर हुसैन को भी पहचानने से इनकार कर दिया और साथ ही उन पर कोई तबसरा करना भी पसंद नहीं किया। इसी तरह उन्होंने मारूफ सहाफी और एंकर हामिद मीर से मुतालिक कहा कि वो उनसे सख्त नफरत करते हैं और मजीद उन पर कोई बात करने से भी इनकार कर दिया। खलीलुर रहमान कमर को जब इफ़्फ़त उमर की तस्वीर दिखाई गई तो उन्होंने कहा कि ये वो खातून है जिनसे वो नफरत भी नहीं करते, क्योंकि वो नफरत के भी काबिल नहीं। जब खलील साहब को फिरोज खान की तस्वीर दिखाई गई तो उन्होंने उन्हें बेहतरीन अदाकार करार दिया और माजी का एक वाकया भी शेयर किया, जब एक ऑडिशन के बाद उन्होंने फिरोज खान को घर भेज दिया था। खलीलुर रहमान ने कहा कि मुझे नहीं मालूम था कि ये लड़का इतनी जल्दी अपनी परफॉर्मेंस इतनी बेहतर कर लेगा। खलीलुर रहमान ने ये भी बताया कि वो और फिरोज खान एक प्रोजेक्ट पर साथ काम कर रहे हैं। खलीलुर रहमान कमर ने आयशा उमर के बारे में कहा कि उनके साथ मैं काम कर चुका हूँ और जिनके साथ मैं काम करता हूँ उनकी बेहद इज्जत करता हूँ। जब खलील साहब को माहिरा खान की तस्वीर दिखाई गई तो उन्होंने कहा कि इसने मेरी जिंदगी पर मबनी सीरियल किया और इसमें ये हीरोइन थी और ये गम मुझे हमेशा रहेगा। अदाकार अदनान मलिक को तो खलीलुर रहमान कमर ने पहले पहचानने से ही इनकार कर दिया और जब मेजबान ने याद दिलाया तो फिर कहा कि इनके बारे में मेरे वही ख्यालात हैं जो माहिरा खान के बारे में हैं। वाज़ेह है कि अदाकारा माहिरा खान और अदनान मलिक ने खलीलुर रहमान कमर के लिखे हुए ड्रामे सदके तुम्हारे में मरकजी किरदार अदा किए थे। ये ड्रामा खलीलुर रहमान कमर की जिंदगी पर मबनी था और अदाकार अदनान मलिक ने इसमें खलीलुर रहमान कमर का किरदार निभाया था। ड्रामा साज ने मारिया वास्ती को बेहतरीन अदाकारा करार दिया, जबकि सबा हमीद की भी उन्होंने तारीफ की। साथ ही उन्होंने वजीर आजम इमरान खान की साबिक अहलिया और सहाफी रेहाम खान के हवाले से कहा कि उन्हें उन पर तरस आता है। सेगमेंट में उन्होंने अदाकारा रेशम पर भी कोई बात करने से इनकार कर दिया, जबकि सोनिया हुसैन को वो पहले तो पहचान ही नहीं पाए, मगर बाद इज़ाम मेजबान की जानिब से बताए जाने पर उन्होंने उन पर बात करने से माजरत कर ली। खलीलुर रहमान कमर को जब मुफ्ती कवि की तस्वीर दिखाई गई तो उन्होंने कहा कि ये मेरे मुल्क और मुफ्तियों पर बदनुमा दाग हैं। कि पहला मौका नहीं है जब खलीलुर रहमान कमर ने इस तरह फनकारों पर तबसरे किए हों। वो इससे पहले भी उर्वा हुसैन, सोनिया हुसैन पर तनकीद कर चुके हैं। खलीलुर रहमान कमर ने एक इंटरव्यू में
سونیا حسین کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا تھا کہ وہ ابھی اس قابل نہیں ہوئی کہ ان کے اسکرپٹ پر بنا ڈراما کر سکیں۔ واضح ہے کہ گزشتہ سال مصنف خلیل الرحمان قمر نے ایک پروگرام میں عورت مارچ پر بحث کے دوران خواتین کے حقوق کی رہنما ماروی سرمد کے لیے انتہائی نامناسب زبان استعمال کی تھی، جس پر انہیں سخت تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ خلیل الرحمان قمر نے براہ راست پروگرام میں بات کرتے ہوئے ماروی سرمد کو گھٹیا عورت کہنے سمیت ان کے خلاف انتہائی نازیبا زبان استعمال کی تھی اور انہیں جسم کے تانے بھی دیے تھے۔ پروگرام میں بات کرتے ہوئے خلیل الرحمان قمر نے کہا کہ جب ماروی سرمد جیسی خواتین کو میرا جسم میری مرضی بات کرتے ہوئے سنتے ہیں تو ان کا کلیجہ ہلتا ہے۔ خلیل الرحمان قمر کے اسی جملے کے دوران ماروی سرمد نے میرا جسم میری مرضی کا نعرہ لگایا تو خلیل الرحمان قمر ایک دم غصے میں آ گئے اور انہوں نے پہلی بار ہی ماروی سرمد کو سخت لہجے میں تنبیہ کی کہ درمیان میں نہ بولیں، جس پر ماروی سرمد نے ایک بار پھر میرا جسم میری مرضی کا نعرہ لگایا تو خلیل الرحمان قمر مزید غصے میں آ گئے اور انہوں نے انتہائی بدتمیزی سے خاتون رہنما کو بولا کہ بیچ میں مت بولو، تم تیرے جسم میں ہے کیا، اپنا جسم دیکھو جا کے، جس پر خلیل الرحمان قمر کو سوشل میڈیا پر سخت تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ انہیں تنقید کا نشانہ بنانے والی شخصیات میں سیاسی، سماجی، صنعتی، شوبز اور میڈیا انڈسٹری کی شخصیات بھی شامل تھیں۔ رواں سال بھی خلیل الرحمان قمر ایک ٹی وی چینل کے ٹاک شو میں شریک ہوئے۔ ان کی ایک خاتون سماجی کارکن ایلیا زہرا سے اختلاف پر تکرار ہو گئی اور وہ شو چھوڑ کر چلے گئے۔ خواتین کے حقوق کے حوالے سے ان کا کہنا ہے کہ مجھ سے بڑا فیمنسٹ پاکستان میں کوئی نہیں، لیکن میں صرف اچھی خواتین کو سپورٹ کرتا ہوں۔ ان کے مطابق وہ خود ایک لبرل آدمی ہیں۔ ہم مرد پورے کپڑے پہن کر پھرتے ہیں تو ہم مردوں میں سے تو کوئی اس پر اعتراض نہیں کرتا۔ خلیل الرحمان نے لباس کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہا کہ سطر ڈھانپنے کا حکم نہ صرف عورتوں کے لیے بلکہ مردوں کے لیے بھی ہے۔ ان کا اس بارے میں مزید کہنا تھا کہ آپ وہ بدنصیب اور بدبخت ہیں جو اپنے ہی دین پر اور اپنی ہی معاشرتی روایات پر فخر نہیں کرتے، تو آپ کے لیے راستے کھلے ہیں، پلٹ کر واپس جائیں اور جنگلوں میں رہیے، پتے باندھیے یا پھر بغیر پتے باندھے پھریے، کوئی نہیں روکے گا آپ کو۔ معروف مصنف خلیل الرحمان قمر اپنے سخت لب و لہجے کی وجہ سے ہمیشہ تنقید کی زد میں رہتے ہیں۔ یاد رہے کہ خلیل الرحمان قمر نے ڈرامہ نگاری کا آغاز پی ٹی وی کے ڈرامے دستک اور دروازہ سے کیا، جبکہ ان کو اصل شہرت بوٹا فرام توبہ ٹیک سنگھ اور لنڈا بازار سے ملی۔ انہوں نے لنڈا بازار میں ایکٹنگ بھی کی۔ ان کے دیگر ڈراموں میں پیارے افضل، دل ہے کہ دیا ہے، دلی کے بانکے، میں مر گئی، شوکت علی، منجلی، انوکھی، ذرا یاد کر، صدقے تمہارے، اس پار، محبت تم سے نفرت ہے، لو لائف اور لاہور اور لال عشق شامل ہیں۔ قرض، کوئی تجھ سا کہاں، چنا سچی مچی اور پنجاب نہیں جاؤں گی اور کاف کنگنا جیسی فلموں کے بھی وہ خالق ہیں۔ اس کے علاوہ وہ ہدایت کاری میں بھی تباہ آزمائی کر چکے ہیں۔ خیال رہے کہ کاف کنگنا گزشتہ سال ریلیز ہوئی تھی۔ اس فلم میں ایشل فیاض کے ہمراہ سمیع خان، عائشہ عمر، ساجد حسن اور فضا علی نے اہم کردار نبھائے۔ اس فلم کے لکھاری اور ہدایت کار بھی خلیل الرحمان قمر تھے، جس کے بعد خبریں بھی سامنے آتی رہیں کہ انہوں نے اپنی فلم کاف کنگنا کی اداکارہ ایشل فیاض کے ساتھ خفیہ طور پر شادی کر لی، جس کی دونوں نے تردید کی تھی۔